अलग से कौन सी मार्फत आपने फ़कीर से पूछनी? यही है मार्फत, इस पर अमल करें आप। हुजूर की इरशादात सबसे बड़ी मार्फत हैं, इस पर अमल करें, अपनी ज़िंदगी को मुज़य्यन करें, अपनी जिम्मेदारियां को अदा करें। आपका वालिद घर में बैठा है, अब्बा जी बीमार है, अम्मा बीमार है, तू पीर साहब के पास है। अब्बा जी अम्मा जी बीमार है, तू तबलीग करने गया हुआ है। ये जो तेरा असल हज है वो तो तेरे घर है। बुल्ले शाह आसमानी उठदियां फड़ना है, जेड़ा घर बैठा उन्होंने फड़िया ही नहीं। माँ बाप बीमार है, उनको ज़रूरत है, तो दोस्तों के साथ सैर करने गया हुआ है। मैं आपको एक दवाई बताऊं अब्बा जी की सेहत के लिए, बताऊं कि रहने दूं? अगर वडेरे घर बीमार ने तो माँ और बाप तो एक दवाई बताऊं? कुछ बंदे घूरते ने, हाँ ना नहीं करते। बता दूं जी? अल्लाह आपको इसी तरह मुस्कुराता रखे। आप मुस्कुराए हैं तो मेरा दिल खुश हो गया। यारों को टेलीफोन करते हो ना कि आज खाना बाहर से खाना है, एक दवाई बताता हूं, अब्बा को फोन करो, कहना अब्बा जी आज रोटी नहीं खानी, मैं आऊंगा, मेरा दिल करता है आपके साथ बैठ के खाऊं। अम्मा को फोन करो घर में, कहा अम्मा जी दिल बड़ा करता है, आज रोटी आपके साथ खानी है, जरा मेरा इंतजार करना, अम्मा की तबीयत ठीक हो जाएगी, अब्बा जी को सुकून की नींद आएगी। ओए होए, कोई मजा है इसका, कोई इसका जायका है। एक दफा कहे अब्बा जी से कि अब्बा जी मेरा दिल बड़ा करता है, मौसम बदल गया है, कपड़े लेने जाना है, पर मैंने आपके साथ जाना है, आप मेरे साथ चलें, फिर मैंने खरीदने हैं। और यार इनसे प्यार तो कर, ये तेरी तवज्जो के तालिब हैं, इनको तू पैसे ना दे, टाइम दे, तू मुत्तकी बनेगा, तू परहेजगार बनेगा। तेरी बीवी बेचारी ने तुझसे बातें करनी है, तू यारों से घंटों गप्पे लगाता है, वो कहती है दो मेरी भी सुन ले। वो तेरा ही लिबास है, जो वो तुझसे कह सकती है किसी और से कह सकती, तेरे पास टाइम ही नहीं। तू बाकी सारी खेलें खेल आया है और बच्चे तेरे इंतज़ार कर रहे हैं और तू उनको कहता है मैं बड़ा थका हुआ हूँ, पीछे हट जाओ। नबी पाक अलैहिस्सलाम से ज़्यादा को मसरूफ़ रह सकता है, पर हुजूर तो नवासों को कंधों पे बिठाते थे। नबी पाक के साथ तो वो नमाज के वक़्त भी साथ आ जाते। हम अपनी असल जो ज़िंदगी है उसको खूबसूरत क्यों नहीं करते? हमें शरीयत इस्लाम, मैं अक्सर दोस्तों से कहता हूँ, जो दादा अल्लाह ने पसंद किया उस ख़ानदान में अल्लाह ने मुझे पैदा किया। जो माँ बाप, दादी, नाना, नानी, मामू, चाचू अल्लाह ने पसंद किए, वहाँ मुझे अल्लाह ने पैदा किया। ये हमारी मर्ज़ी नहीं होती है, किसकी मर्ज़ी होती है? तो जो दादा अल्लाह ने पसंद किया वो हमें भी पसंद होना चाहिए। जो नाना अल्लाह ने हमारे लिए पसंद किया हमें भी पसंद होना। असी दूजियां नाल प्यार करते हैं या अपने नाल? वो मेरे अजीज़, आपका लहजा अंदाज मोहब्बत वाला हो, प्यार वाला हो, आप मुत्तकी बने। ये जो अपनी मर्जी का सोना, अपनी मर्जी का उठना, अपनी मर्जी का जागना, अपनी मर्जी का खाना, इससे निकल आओ, दूसरों का ख्याल रखना शुरू करो। थोड़ा सो लिया करो नौजवानों, वालिदैन को टाइम दो, बच्चों को टाइम दो, अपने घर में वक्त गुजारो, अपने पड़ोसियों का ख्याल रखो। मेरे नबी पाक ने फरमाया मैं उसे मोमिन नहीं मानता जो पेट भर के रोटी खाए और पड़ोसी भूखा सो जाए। अपने इर्द गिर्द थोड़ी तवज्जो करो। बातें चूँकि ज़्यादा नहीं करनी थी, बस बड़ी जल्दी ख़त्म करने लगा हूँ। एक ज़रूरी बात और भी है, अल्लाह के जितने वली थे ना, उनकी जोश है सबसे ज़्यादा मजबूत थी, वो था मुसल्ला, इबादत। 2.5 घंटे कौम मोबाइल ते बेवे और नमाज फर्ज भी ना पढ़े। तकिया जे मेरे वाल, मेरा को दोस्त अगर मुझे एक दफ़ा कहे ना टाइम कोई नहीं तुहानू मिलन दा, मैं कहना भाई तेरी मेरी दोस्ती ते सलाम दुआ जड़ी है ना वो अगे नहीं चल सकती। तेरे को टाइम नहीं तो असी तो अगे बड़े मसरूफ़ हाँ। ये क्या बात हुई? हम तो पहले सुबह कहीं, दोपहर कहीं, शाम कहीं। हमसे तो पूछो ना क्या हमारे हालात ज़िंदगी हैं। अदम से लाई है हस्ती में आरज़ूए रसूल, कहाँ कहाँ लिए फिरती है जुस्तजूए रसूल। तो
کوئی دوست کہے جی ٹائم نہیں تو ملن دا تے تسی دوستو تو اچھا لگتا ہے؟ بولو نہیں یار. اللہ مجھے معاف کرے، نقل کفر نہ باشد جب یہ کہتے ہو کہ میرے پاس نماز کا ٹائم نہیں. پتہ ہے کتنی ڈاڈی بات کرتے ہو. میرا ایک کلاس فیلو تھا تو میں اسے کہتا نماز پڑھ کہتا بس یار میں ہے اچھا آدمی کہتا یار بس وہ کاروبار بہت پھیل گیا، دعا کرنا یہ میری غلطی ہے. تو چونکہ بے تکلفی تھی تو اس کو چوٹ لگ گئی، آپریشن کرانا پڑا، فریکچر ہو گیا. تو پھر میں تیمارداری کرنے کے لیے گیا 2-3 دفعہ. تو آخری پھیرے میں نے اسے کہا چھوٹی سی بات کرنی، اور میں نے بڑے ادب سے بڑے دھیمے لفظوں میں کہا میں کیا وہ آپریشن دا ٹائم نکل آیا ہی، نماز کا ٹائم ہی نہیں. صبح فلائٹ ہو تو آنکھ کھل جاتی ہے، نماز کے لیے کیوں نہیں کھلتی؟ نہ کرو یار ایسے. مصلی آباد والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما. اللہ کے بندوں کی راتیں سجدوں میں گزرتی ہیں، قیام میں گزرتی ہیں. محفلیں بے شک چھوٹی ہو جائیں، نمازیں نہیں چھوٹی ہونی چاہیے. آپ باقی جگہوں پہ ٹائم کم کریں، عبادات کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں ذہنی طور پر، فکری طور پر. تو میری بات مکمل ہوئی. میں نے 3 باتیں آپ کے سامنے رکھیں. ایک تو یاد رکھنا ہے، ہمیشہ بھولنا نہیں کہ دیکھیں میں تقریر جو میں کر رہا ہوں میں آپ کو دہرا رہا ہوں، سبق صحیح یاد کرا رہا ہوں. اللہ کا ولی کامل ایمان والا ہوتا ہے، اس کا عقیدہ ٹھیک ہوتا ہے، یقین مضبوط ہوتا ہے، اور قریب بیٹھنے والوں کا یقین بھی وہ مضبوط کرتا ہے. دوسری بات یہ کہ وہ متقی پرہیزگار ہوتا ہے، وہ گناہ سے بچتا ہے، دوسروں کو بھی بچانے کی. اور تیسری بات یہ کہ مسلح مضبوط، نماز کی پابندی. اور ایک بیچ میں ضمناً میں نے مسئلہ سمجھایا ہے، اے ماپیاں دا ذرا خیال کرو، یہ اپنے بیوی بچوں کو ذرا ٹائم دو، اپنے پڑوسیوں بہن بھائیوں کا ذرا خیال کرو، تھوڑی توجہ کرو یار. ہمارے رشتے ترس گئے. وہ بڑا ٹائم ہے یاروں کو فون کرنے کو، بہن بیچاری کہتی ہے چلو ایک فون ہی آ جائے پرا دا، لیکن اس کے لیے ٹائم نہیں ہے. میرا خیال ہے جو 4 باتیں میں نے عرض کی ہیں، کافی ساری تقریروں کا خلاصہ عرض کیا آپ کے سامنے. اگر آپ اپنی زندگی میں تھوڑی سی تبدیلی لائیں، کہیں آج ہم درویش کے عرس پہ گئے تھے یہ سیکھ کے آئے ہیں، جس نے زور نہیں پڑی انشاءاللہ تعالی محفل ختم ہوتے ہی پڑھنی ہے، نماز کی پابندی کرنی ہے، عبادات. اور یہ داڑھی اللہ نے مرد کو دی ہے، عورتوں کو دی نہیں. دیکھو اس کا مطلب وہ پسند کرتا ہے، مرد کی داڑھی پسند کرتا. اور بزرگوں سے میں کہوں گا یار چھوٹی داڑھی والے نے بھی بندے مولوی صاحب ہی آختے نے، رکھ لئی تو پھر پوری رکھی ایک مٹھی داڑھی. اچھا میں بات تو ختم کرنے لگا تھا، بات یاد آ گئی، میں نے کہا کر جاؤں. بندہ سادہ پیارا لگے تو لوگ کہتے ہیں پیارا لگ رہا ہے، داڑھی کے ساتھ پیارا لگے تو کہتے ہیں کتنا نورانی چہرہ ہے. تو نورانی چہرہ اسی کا ہے جس کا چہرہ حضور جیسا ہے. کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ اگر کبھی سج گئی تو آپ سج جائیں گے. میرا خیال ہے کہ اب آپ اس طرح کی دھوم نہیں مچائیں گی جیسے جب میں آیا تھا تو آپ نے مچائی تھی. محفل ابھی جاری ہے نا جی، محفل جاری ہے آپ کی، مجھے اجازت دینی ہے. اور ویسے بھی محفلیں مولوی تو آتے جاتے رہتے ہیں، پیر شیر محفلیں سرکار کے نام کی. آپ کا جو اگلا پروگرام ہے وہ جاری رہے گا، مجھے آپ اجازت دیں گے. وما علینا الا آپ شروع کریں گے کوئی